अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे और उम्मीद है कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजरा होगा। मैंने भी मौज़ूआत तो लिख दिए हैं। 3 बुनियादी मौज़ूआत पर आज गुफ्तगू होगी। एक तो इमरान खान साहब का औरंगज़ई एजेंसी में जो गुज़िश्ता रोज़ का ख़िताब था उस पे बात करेंगे। फिर वज़ीर ख़ज़ाना के बतौर गुज़िश्ता करीब 10 माह से काम करने वाले असद उमर, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, उस पर भी बात करेंगे। और उससे चंद रोज़ कबल जो उरमाड़ा में वाक़या पेश आया उस पर भी बात करेंगे तफसील से। अभी दोस्त आते हैं तो बात होती है। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस बैठक को दीगर दोस्तों तक पहुंचा दें और मैं भी इसे अपने प्रोफाइल पर शेयर कर देता हूं। जो दोस्त ग्रुप्स वाले हैं या जो पेजेस वाले ग्रुप दोस्त हैं वो भी अपनी अपनी जगह पर इसको शेयर कर दें ताकि आज की गुफ्तगू दीगर आप तक भी पहुंच जाए। मैं अचानक चूँकि आ रहा हूँ तो बहुत सारे दोस्तों को इल्म नहीं है कि आज हमारी बैठक हो रही। काफ़ी दिन से मसरूफियात की वजह से आपसे मुलाकात नहीं हो पा रही थी और ख़ास तौर पर बुनियादी वजह ये थी कि मैं गुज़िश्ता कुछ अरसे से अब बाकायदा अपने नावल पे काम कर रहा हूँ, तो उस वजह से ज़्यादातर वक्त या तो तहकीक के काम में वक्त सर्फ हो जाता है या फिर लिखने के काम में। तो इसलिए आपसे मुलाकात बार बार तात्तुद का शिकार हो रही है। उम्मीद होगी कि आइंदा कुछ दिनों में कुछ वक्त मैसर होगा और आपके साथ मुलाकात का एक बाकायदा तौर पर सिलसिला चल पाएगा। अच्छा, कुछ दोस्त कह रहे हैं कि जी आवाज़ कम आ रही है। आवाज़ मैं देख लेता हूँ कि अगर आप आवाज़ क्यों कम आ रही है, क्योंकि आवाज़ कम आना नहीं चाहिए। कुछ दोस्त कह रहे हैं हाँ, नहीं, मेरे ख्याल में तो ठीक है आवाज़ से। अगर आपको आवाज़ कम आ रही है तो फिर कोई और वजूहात होंगी। मेरी तरफ से आवाज़ बिल्कुल ठीक ठाक है। चलें, खैर, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का एक दफ़ा फिर। दीगर दोस्त भी मौजूद हैं, अब बहुत सारे लोगों को मालूम हो चुका है। एक दोस्त ने कहा कि कौन सा नावल है। वो अंग्रेज़ी का एक नावल है जो असल में फ़िज़िक्स और क्वांटम मैकेनिक्स और कॉस्मोलॉजी उसमें बुनियादी मौज़ूआत हैं। वो जब आएगा तो मुझे लगता है कि अगले साल के वस्त तक मैं उसे मुकम्मल कर लूँगा। हालांकि मैंने उसे शुरू तो 2014 में किया था, मई में, लेकिन चूँकि ज़ाहिर है वक्त मैसर नहीं होता, इधर उधर जाना भी होता है, फिर नौकरी के भी मसाइल होते हैं, तो इसलिए कुछ है मामला। ये कोई दोस्त कह रहे हैं जी कि नो साउंड। मेरे ख्याल में साउंड बिल्कुल ठीक है। आप अपने अपनी तरफ चेक कर लीजिए, क्योंकि मैंने देख लिया कि साउंड बिल्कुल ठीक चल रहा है। मैं एक दफ़ा फिर कंफर्म कर लेता हूँ ताकि हमारी गुफ्तगू में कोई गड़बड़ पैदा ना हो। फिर बाद आपको आवाज़ कम देख लिया। अच्छा, बिल्कुल नहीं, मेरे पास बिल्कुल आवाज़ ठीक आ रही है। इसका मतलब है कि आपकी डिवाइस में कोई प्रॉब्लम होगी। खैर, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का। 3 बुनियादी मौज़ूआत हैं और मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादा वक्त लिए बगैर उन पर तेज़ी से गुफ्तगू की जाए। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने औरंगज़ई एजेंसी का दौरा किया और वहाँ उनका एक ख़िताब था। एक तरफ से ये बात बहुत उम्दा है कि हमारे यहाँ कम कम ऐसा देखा गया है कि कबायली इलाकों में कोई वज़ीर आज़म गया हो और वहाँ उसने ख़िताब किया हो। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ चीज़ें और ख़ास तौर पर उनका ये बयान के पीटीएम के मुतालिबात जायज़ हैं, दुरुस्त हैं, लेकिन उनका कहना था कि पीटीएम का जो लहजा है वो नादुरुस्त है। इसको ज़रा तफसील से देखते हैं कि पीटीएम के मुतालिबात हैं क्या और पीटीएम का लहजा क्या, लहजे से उनकी क्या मुराद थी। इसको पूरे एक तसलसल से समझा जाए तो शायद बात समझ में आ जाएगी। अब पहली बात तो ये है कि पीटीएम ने गुज़िश्ता साल जनवरी में नकीब के कत्ल के बाद, मावराए अदालत कत्ल के बाद, ये इस्लामाबाद में कबायली इलाकों से लोग जमा हुए थे। प्रेस क्लब के सामने वो हज़ारों की तादाद में मौजूद थे, लेकिन बदकिस्मती से उससे कुछ अरसे कबल फैज़ाबाद धरने के वक्त जो मीडिया 24 घंटे मौजूद रहता था, तोड़ फोड़ भी दिखाता था, वहाँ से नशर होने वाली गालियाँ भी दिखाई जाती थीं, निहायत नाजेबा ज़ुबान भी सुनाई जाती थी पूरी कौम को। हर टीवी चैनल 24 घंटे वहाँ पर मौजूद था और मुसलसल कवरेज दे रहा था।
वही टीवी चैनल्स, वही कैमराज, वही सहाफ़ी इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने होने वाले एहतजाज के वक्त अचानक जाने कहाँ गायब हो गए। कोई रिपोर्ट, किसी किस्म की कोई मालूमात, कोई तस्वीर, किसी किस्म की कोई बात, कोई बयान, किसी रहनुमा का कोई जुमला वो पाकिस्तान के किसी भी टीवी चैनल से उसे नशर नहीं किया गया। उस वक्त ना कोई सख्त जुबान थी, ना कोई सख्त लहजा था। मुझे याद है कि गुज़िश्ता बरस काफ़ी मरतबा मौसम गर्मा में पीटीएम के हवाले से तफसीली गुफ्तगू इसी नशिस्त में, इसी बैठक में हमारी होती रही है। और मैं तभी कह रहा था कि अगर मुसलसल रियासत की तरफ से तदब्बुर, फ़हम या अफ़हाम व तफ़हीम का रास्ता ना अपनाया गया, या जिसको उर्फ़ आम में रियासत माँ के जैसे होती है का जुमला आपने सुना होगा, वो माँ के जैसी वाला किरदार यानी माँ वाला किरदार आपने अगर ना अदा किया तो ये मामलात रफ्ता रफ्ता बिगड़ते चले जाएंगे। आपने कुछ अरसे पहले की बात है, न्यूजीलैंड में जब क्राइस्ट चर्च में दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया 2 मसाजिद में, तो उस वक्त आपने देखा कि न्यूजीलैंड की जो वज़ीर आज़म हैं उनका रिस्पॉन्स क्या था और किस तरह था, और पूरी रियासत का रिस्पॉन्स क्या था। और फिर सिर्फ रिस्पॉन्स उन मुतासरा ख़ानदानों से मिलने या उनके साथ इजहार यकजहती तक महदूद नहीं था, बल्कि उसके बाद मुल्की कवानीन तब्दील किए गए उस एक वाक़ये की वजह से। और फिर यह तय कर लिया गया कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। आपको मालूम होना चाहिए कि जो सेमी ऑटोमेटिक गन्स जिनकी इजाज़त थी न्यूजीलैंड में, इस वाक़ये के बाद वो इजाज़त ख़त्म की गई और उन लोगों को जिन्होंने वो ऑलरेडी ख़रीद रखी थी उनको कहा गया कि आपको वो आप वापस जमा करा दें, उसके बदले पैसे आपको वापस मिलेंगे। और इस तरह से करीब कोई $300 मिलियन न्यूजीलैंड के इस काम पे खर्च हुए। यानी रियासत ने ये बोझ भी उठाया ताकि वो जो खुदकार हथियार हैं वो वापस जमा हो जाएं और अब माशरे से वो सब हथियार ख़त्म कर दिए जाएं। वो गालिबन नवंबर तक का वक्त है, नवंबर तक या सितंबर तक वो तमाम लोगों ने हथियार जमा कराने हैं। तो ये एक वाक़ये के बाद सरकार की तरफ से 2 मुख्तलिफ रंगों और 2 मुख्तलिफ तरीक़ों से 2 मुख्तलिफ जहतों में काम हुआ। एक तरफ तो जो मुतासरा ख़ानदान थे उनसे बातचीत हुई, उनसे इजहार यकजहती किया गया, उनकी माविनत की गई, उनके लिए आसानियाँ पैदा की गई, उनके लिए तकारीर की गई, उनके हक़ में बात की गई, और साथ ही वो रास्ता भी बंद कर दिया गया जिससे ऐसा कोई वाक़या हो सकता है, या उस रास्ते को मुश्किल बना दिया गया ताकि आइंदा कोई वाक़या ना हो सके। अगर ये हमला आवर मस्जिद में दाखिल होते हुए किसी पिस्तौल के साथ होता तो फिर शायद इतने लोग अपनी जान से ना जाते। इनके ज़्यादा अफराद के जान जाने की बुनियादी वजह यह थी कि उसके पास एक ऐसी गन थी जो मुसलसल फायर कर सकती थी। अगर वो पिस्तौल होता तो वो कितनी गोलियां चला सकता था और उस बीच में मसाजिद के लोगों से काबू कर सकते थे। तो ये वजह थी जिसकी वजह से खुदकार हथियारों पर पाबंदी लगा दी गई। तो रियासत इस तरह काम करती है। लेकिन हमारे यहाँ क्या हुआ कि जब ये गुफ्तगू तमाम शुरू हुई, मुतालिबात 5 थे, इब्तिदा में 5 मुतालिबात थे, और अब भी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के बुनियादी मुतालिबात वही 5 ही हैं। और उन पर मैंने एक वीलॉग के ज़रिए बात भी की थी। यानी वो जो कबायली इलाके हैं, ख़ासतौर पर वज़ीरिस्तान का जो इलाका है, वहाँ पर दबी हुई ज़मीनी सुरंगें उन्हें साफ़ किया जाए, या वहाँ पर मौजूद जो चेक पोस्ट हैं उनमें ख़वातीन एहलकार रखी जाएँ और वहाँ पर चेक पोस्ट पर जो तज़लील होती है लोगों की वो ना की जाए, और ख़वातीन को ख़वातीन एहलकार चेक किया करें। या जितने भी मावराए अदालत कत्ल हुए हैं या जो भी पुलिस मुकाबले हुए हैं उनका कोई जुडिशल कमीशन बनाया जाए जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करें, और ये देखें कि कौन से जाली मुकाबले थे, कौन से दुरुस्त मुकाबले थे, कहाँ वाकई किसी ने पुलिस या फौज पर हथियार उठाए, फायरिंग की, और कहाँ सिर्फ जाली मुकाबलों में लोगों को मारा गया। या ये मुतालिबा था कि जो लापता अफराद हैं उन्हें अदालतों में पेश किया जाए, जो मुजरिम हैं या जिन्होंने कोई जुर्म किया हुआ है, जिनके बारे में शवाहिद मौजूद हैं, उनको अदालत से सज़ा दी जाए, उन्हें जेल भेजा जाए, या उनको कानून के मुताबिक जो भी उनकी सज़ा बनती है वो दी जाए। लेकिन जिन्होंने जुर्म नहीं किए हुए, जो बेगुनाह हैं, उनको रिहा किया जाए। ये बुनियादी किस्म के मुतालिबात थे, और ये ज़ाहिर है ये पाकिस्तान के दस्तूर के मुताबिक, कानून के मुताबिक, इनमें तो कोई आर नहीं है। लेकिन इसके जवाब में क्या किया गया? इसके जवाब में ये किया गया कि जितने भी जलसे हुए, उन जलसों में लाहौर का जलसा मिसाल के तौर पर, वहाँ जब जलसे के लिए आ रहे थे तो आने देते, बात करने देते, अपनी बात कर रहे हैं तो करने दें। लेकिन वहाँ पर क्या किया गया कि जलसा गाह में गटर का पानी छोड़ दिया गया। उसी तरह
پشاور یا دیگر مقامات پر جب جلسے ہوئے تو وہاں پر انٹرنیٹ سروس بند کر دی گئی، یا اس سے پہلے جامعات اور کالج کے لڑکے لڑکیوں کو نامعلوم افراد کی طرف سے فون آنا شروع ہو گئے کہ آپ اس ایسے احتجاج میں شامل نہ ہوں. اور پھر ہم نے میڈیا پر ایک مہم دیکھی جس میں باقاعدہ طور پر یہ ثابت کیا جانے لگا یا کرنے کی کوشش کی گئی کہ جو پی ٹی ایم ہے یہ اس کا تعلق افغانستان سے ہے یا افغانستان کے خفیہ اداروں سے ہے یا بھارت کے خفیہ اداروں سے ہے. یہ ثابت کرنے کی کوشش کی. ایک سوال سادہ سا میں نے اس سے پہلے بھی اپنے پروگرام میں کیا تھا، اسی بیٹھک میں کیا تھا، کہ اگر کسی شخص کا کوئی غیر قانونی یا غیر دستوری تعلق ہے تو میڈیا مہم کی کیا ضرورت ہے؟ اس کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، اس کے خلاف شواہد عدالت میں پیش کیے جائیں، اس کو سزا دی جائے. یہ میڈیا مہم، کوئی ریاستیں میڈیا مہم شروع کرتی ہیں کسی تحریک کے خلاف یا کسی جماعت کے خلاف. یہ ہمارے یہاں ہی ہے. ہمارے یہاں کوئی بھی منہ اٹھا کے کسی کو کافر کہہ دے گا، کسی کو غیر ملکی ایجنٹ کہہ دے گا، کسی کو کرپٹ کہہ دے گا، کسی کو غدار کہہ دے گا. ارے بھائی ایسا کوئی ہے، کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو جرم کا قانون ہے، قانون کے تحت اس کو سزا دینا چاہیے. یہ کیا طریقہ ہے کہ لوگوں کو آپ کچھ بھی، جو مولوی ہے وہ اٹھتا ہے اور وہ کہتا ہے جی کہ فلاں بندہ کافر ہے، اور کوئی فوجی ہے وہ اٹھتا ہے جی کہ فلاں بندہ غدار ہے یا غیر ملکی ایجنٹ ہے، اور کوئی سیاسی جماعت والا اٹھتا ہے تو فلاں. تو یہ کیوں، یہ رویہ کب تک آپ چلتا رہے گا؟ تو وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں جی کہ لہجہ برا ہے. اب لہجے سے مراد میں بتاتا ہوں کہ دو بات ہو سکتی ہے لہجے برے ہونے کی، لیکن وہ کہتے ہیں جی مطالبات سارے وہی ہیں جو وہ میں کرتا رہا ہوں 15 سال سے. صاحب تو اگر 15 سال سے آپ وہ مطالبات کر رہے ہیں، اب آپ وزیر اعظم ہیں، پچھلے 10 ماہ سے آپ کو اس جلسے میں یہ بتانا چاہیے تھا کہ پچھلے 10 ماہ میں آپ نے ان مطالبات کی تکمیل کے لیے یہ اقدامات اٹھا لیے ہیں. آپ یہ نہیں بتا رہے کہ اس بیچ میں کوئی کام نہیں کیا آپ نے. آپ یہ نہیں بتا رہے کہ یہ اس سلسلے میں بات ہو چکی ہے اور یہ کام کریں گے ہم، یہ مطالبات اس طرح سے ان کو ایڈریس کیا جائے گا، اس طرح سے مذاکرات ہوں گے، اس طرح سے لوگوں کو بلایا جائے گا اور اس طرح سے ان پر بات ہوگی. آپ وہاں پر لوگوں سے کہہ سکتے تھے کہ جی خام خواہ کی جو میڈیا مہم چلائی گئی ہے، پمفلٹ بٹے ہیں، مختلف جگہوں پر بینرز لگائے گئے ہیں، کہیں پر منظور پشتین کو غیر ملکی ایجنٹ، اور کہیں پر دجال، اور کہیں پر شیطان، اور کہیں پر بھارتی ایجنٹ، اور ان پر میں معذرت کرتا ہوں، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. یا ایک جملہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ زیادتی ہے. اس پر کوئی جملہ نہیں ہے. تو یہ تو خود زیادتی کی بات ہے. آپ وزیر اعظم ہیں تو آپ کو یہ تو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کو مسائل حل کرنا ہے. آپ پارٹی نہیں بن سکتے. آپ وزیر اعظم پاکستان ہیں. آپ کا کام پاکستان کے تمام شہریوں کو ساتھ جوڑنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی ایک چھوٹے سے طبقے کو بھی آپ اپنے جسم سے الگ کر لیں. یہ نادرست کام ہے. دوسری بات یہ کہ بہت سارے لوگوں کو جو تحفظات رہے ہیں وہ کیا ہیں کہ جی یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، اور اس طرح کے جو نعرے لگتے رہے ہیں. تو سوال یہ ہے، اور اس پر ابھی کچھ دیر پہلے کسی دوست نے تبصرہ بھی کیا تھا اور لکھا بھی کہ اگر کوئی شخص ہے اور وہ اپنے گھر کے بڑوں کے بارے میں یا اپنے گھر کے لوگوں کے بارے میں بری باتیں کرتا ہے تو ایسے کو کیا کرنا چاہیے. تو سب سے پہلے تو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ ایسی باتیں کیوں کر رہا ہے، کیوں کسی شخص کو ایسا کرنے کا موقع مل رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ بیرونی طاقت سے یا بیرونی امداد سے ایسا ہو رہا ہے. تو یہ تو آپ کا کام ہے کہ کوئی بیرونی امداد لے کر کسی بھی طرح کا، یہ تو بیرونی امداد لینا یہ تو خلاف قانون کام ہے. اگر وہ خلاف قانون کام کر رہے ہیں تو خلاف قانون کام روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ نے اس کے مقابلے میں مہم نہیں شروع کرنا ہوتی، آپ نے قانون کی بالادستی کو یقینی بنانا ہوتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو نعرے بازی ہے یا دیگر چیزیں ہیں یہ تو ہیں ہی، چلو مان لیا. یہ جو کوئی پاکستان کے بارے میں بات کرتا ہے یا کسی ادارے کے بارے میں بات کرتا ہے یا نعرے بازی کرتا ہے، یہ تو ایک کام ہو گیا. اور اس کے بارے میں آپ نے یہ بھی طے کر لیا کہ جی یہ فلاں غدار ہو گیا اور فلاں غیر ملکی ایجنٹ ہو گیا. لیکن ہماری ایک تاریخ ہے، ہماری ایک تاریخ ہے، اور زیادہ پیچھے بھی نہیں جاتے. سوویت یونین کو خواہ مخواہ اپنا دشمن بنانا، اپنی مساجد میں جہادی پیدا کرنا، دنیا بھر کے دہشت گردوں کو لا کے پاکستان میں جگہ دینا. کوئی ازبکستان سے آیا ہوا ہے، کوئی انڈونیشیا کا بالی حملوں کا دہشت گرد وہ پاکستان سے گرفتار ہوا، اسامہ بن لادن پاکستان میں پایا گیا، بے شمار دوسرے دہشت گرد وہ پاکستان میں موجود رہے. دنیا بھر کے دہشت گرد پاکستان میں بغیر ویزے کے رہتے رہے.
پاکستان کی سالمیت کو ڈالروں کے بدلے وہ گروی رکھ دیا گیا، پاکستان کے فوجی اڈے امریکہ کو دیے گئے، پاکستان کے شہری پکڑ پکڑ کے گوانتانامو، بگرام اور دیگر غیر قانونی حراستی مراکز میں بھیجے گئے، پاکستان کے اندر ڈرون حملے ہوتے رہے، اس کی پرمیشن دینا یہ کیسے ہو گیا پھر؟ یعنی جو شخص یہ نعرہ لگائے پاکستان کے خلاف یا پاکستان کے کسی ادارے کے خلاف، اس کے بارے میں تو آپ کی رائے یہ ہے کہ اس کو دنیا سے ہی ختم کر دینا چاہیے، یا وہ غدار ہو گیا یا وہ دہشت گرد ہو گیا، اچھا مان لیا۔ تو جنہوں نے واقعی پاکستان کو کا برا کیا ہے، کسی نے ملک توڑوایا ہے، کسی نے پاکستان میں دہشت گردی کے بیج بوئے ہیں، کسی نے جہادی بنائے، ان کے بارے میں کیا رویہ ہے ہمارا؟ وہ تو ہمارے ہاں ہیرو ہیں۔ تو یہ رویے سوچنے کی کوشش کرنا چاہیے، یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ وہ رویے ہیں جو قوم کے اندر رفتہ رفتہ اداروں کی تکریم بھی کم کر رہے ہیں، قانون کی بالادستی کو بھی ٹھیس پہنچا رہے ہیں، جمہوریت کو بھی کمزور کر رہے ہیں، اور شہریوں کے اندر بد اعتمادی بھی پیدا کر رہے ہیں۔ یہ ضروری ہے کہ اپنے ملک کے تمام شہریوں کے ساتھ بات چیت کی جائے، مذاکرات کیے جائیں، اعتماد بحال کیا جائے، ریاست کے ساتھ انہیں جوڑا جائے، نہ یہ کہ ان کے خلاف مہم چلائی جائے۔ تو یہ بے حد ضروری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ تمام لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان کو شروع سے ایک کلائنٹ سٹیٹ کی طرح پاکستان کام کرتا رہا ہے، اور فوج کو بھی بڑی طاقتیں، خاص طور پر امریکہ، وہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا رہا ہے، کبھی سینٹو اور سیٹوں کا لارا دے کر، کبھی 8ویں بحری بیڑے کا لارا دے کر، کبھی سوویت یونین سے لڑا دیا، کبھی فلاں جگہ فوجیں بھجوا دیں۔ تو یہ ہمیں استعمال کرتے رہے ہیں، اور دنیا کے تمام طاقتور ملک اپنے مفادات کے لیے چھوٹی قوموں کو استعمال کرتے ہیں، اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہم کب تک استعمال ہوتے رہیں گے؟ اور اب جب کہ دنیا شفٹ ہوتی جا رہی ہے، 9/11 کے بعد کی دنیا بالکل مختلف ہے، اور 9/11 کے بعد بھی جتنا ہم سے کام لینا تھا، جتنا ہمارے افرادی قوت ضائع کروانی تھی، جتنی ہماری اکانومی تباہ ہونا تھی، جتنے ہمارے فوجی جوان اور عام شہری ان کی شہادتیں ہونا تھی، وہ ہو گئیں اور وہ ہوتی۔ لیکن مسئلہ یہ کہ دنیا شفٹ ہوتی جا رہی ہے، اب لوگوں کو شاید پیدل فوج کی ضرورت نہیں پڑے گی، اب ہم ارریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں، اب ہمارے یہ جو عسکری تنظیمیں اور اثاثے ہیں یہ ہمارے کام نہیں آئیں گے، یہ نتیجہ ہی نکل۔ اور پہلے بھی کون سے کام آئے، ہماری تو قوم پوری اڑا دی گئی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، ڈالر تو چند لوگوں نے لیے نا، باقی قوم کو کیا ملا؟ 70,000 لوگ جن کی جان گئی ہے، جن کے گھر گئے ہیں، جو معذور ہوئے ہیں، جن کے کاروبار تباہ ہوئے ہیں، یا جن کے مال مویشی مارے گئے ہیں، ان کو کیا فائدہ ہوا اس سارے اس سے؟ ٹرمپ کہتا ہے کہ پاکستان نے 33 ارب ڈالر دینے ہیں، پاکستان کے کسی عام شہری سے پوچھیے کہ اس نے 1 روپیہ بھی اگر کسی سے لیا ہو۔ ہم نے تو چھوٹی عمر سے لے کے پڑھنا بھی خود اپنی محنت کر کے پڑھائی کی ہے ہم نے، کہیں یعنی آپ خود بتائیے نا کہ آپ پر ریاست نے کون سے آپ کے بچوں کے مستقبل محفوظ کیے ہیں، یا ان کو اچھی تعلیم دلوائی ہے، یا ان کے اسکول بہتر ہوئے ہیں؟ وہ 33 ارب ڈالر ہمیں تو نہیں ملے، اس قوم کو تو نہیں ملے، اس کے بدلے میں تو ہمارے پورا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا۔ تو یہ سوال ہمیں خود سے کرنا چاہیے کہ جو نعرہ لگاتا ہے وہ تو آپ کی نظر میں دنیا کا سب سے بڑا غدار بھی بن جاتا ہے، اور دہشت گرد بھی بن جاتا ہے، اور غیر ملکی ایجنٹ بھی بن جاتا ہے، لیکن جنہوں نے پاکستان کے ساتھ واقعی برا کیا ہے، جنہوں نے مردہ باد کیا ہے اس قوم کو اور اس ملک کو، ان کے بارے میں یہ سخت الفاظ کیوں نہیں آتے؟ ان کے بارے میں میڈیا مہم کیوں نہیں چلتی؟ ان پر مقدمات چلتے ہیں تو وہ غائب کیسے ہو جاتے ہیں؟ یہ سوال خود سے کرنے کی ضرورت ہے۔ تو وزیر اعظم صاحب کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ لہجے تلخ کیوں ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہ لہجے جنوری میں کچھ اور تھے، فروری میں کچھ اور ہوئے، پچھلے سال مارچ میں کچھ اور ہوئے، اور کرتے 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 یہ سنگینی ریاست کی طرف سے مذاکرات نہ کرنا، خام خواہ کی اذیتیں پیدا کرنا، مشکلات پیدا کرنا، میڈیا مہم کرنا، میڈیا سے ان کو بلیک آؤٹ کر دینا، اس کے نتیجے میں کڑواہٹیں تو پیدا ہوں گی، اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ نتیجہ اس بات پر تو اور زیادہ آپ کو میرے خیال میں شاباش دینے کی ضرورت ہے پشتون تحفظ موومنٹ کو، کہ اس تمام صورتحال میں بھی ان کی طرف سے نہ کوئی پتھراؤ ہوا ہے، نہ کوئی گالی جو ہے وہ گولی چلی ہے، نہ کوئی اور املاک کو نقصان پہنچا ہے۔ وہ زبانی اپنے رونا رو رہے ہیں، یا جو اپنے تکالیف بتا رہے ہیں، یا اپنی زندگی جینے کا حق مانگ رہے ہیں، یہ اس پر تو شاباش ملنا چاہیے ان کو، اس پر تو شاباش ملنا چاہیے کہ اتنی تباہی دیکھنے کے بعد پشتونوں نے توبہ کر لی ہے کہ وہ اب جنگ نہیں کرنا چاہتے۔ انہوں نے اپنے گھر تباہ کروا دیے، اپنے مال مویشی مروا دیے، اور بے شمار جانے، سب سے زیادہ جو جانی نقصان ہوا ہے وہ تو ہوا ہی اس خطے کا ہے۔ تو اب وہ نئی جنگ چاہتے، وہ امن چاہتے ہیں، وہ زندگی چاہتے ہیں۔ اس لیے یہ بے انتہا ضروری ہے کہ ان کی اس مانگ کو، ان کے اس
उनके इस मुतालबे को गौर से देखा जाए, ये बेहद ज़रूरी है। अच्छा, ये इस पर तो खैर तफसीली बात मैंने अभी एक मजमून लिखा है, वो मैं आप तमाम दोस्तों से कहूँगा कि वो उसे ज़रूर पढ़ें, उसमें तफसीली मैंने बात की है। तो ये औरंगज़ई एजेंसी वाला जो मुझे तो जब मैं कल ये इमरान खान का ये बयान सुन रहा था तो मुझे लगा कि वो एक सियासी बयान है जिसकी कोई जड़ नहीं है। वरना वजीर आजम तो अहकामात दे रहा होता है कि ये करना है, अब इसको इस तरह जोड़ना है, इस तरह से इस मामले को हल करना है, लेकिन आप देख ही रहे हैं कि क्या हालत है। दूसरी तरफ असद उमर साहब ने, जो वजीर ख़जाना थे, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। इस पर मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। पाकिस्तान की इक्तिसादियात के 2-3 जहतें हैं जिनकी वजह से मसाइल हैं। पहली जहत तो ये है, पहला मसला तो ये है कि वहाँ पर नॉलेज इकॉनमी नहीं है, यानी जो भरपूर किस्म के इल्मी साजगार या पेशावर लोग होते हैं या जो सनती तौर पर खिदमात दे सकते हैं, वो कमी है वहाँ। मैं इसकी मिसाल पहले भी दे चुका हूँ। जर्मनी की मिसाल आपके सामने है। दूसरी आलमी जंग में ये मुल्क तबाह हो गया था, यहाँ पर शहरों के शहर तबाह हो गए थे, कारपेट बॉम्बिंग हुई थी, लेकिन उसके कुछ ही देर के बाद, कुछ ही अरसे के बाद जर्मनी दोबारा पैरों पे खड़ा हो गया था। उसकी वजह यह थी कि यहाँ इल्म मौजूद था। तो सबसे पहले तो आपको स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर और निसाब ठीक करने की ज़रूरत है, जहाँ से इल्म या दिमाग पैदा हो, यहाँ पर इल्म दिया जाए बच्चों को। टाट पर बैठकर मुतालिया पाकिस्तान पढ़ने वालों से आइंस्टाइन तो पैदा नहीं हो सकता। उस निसाब से जो पैदा हो रहा है जैद हामिद या कोई मौलवी, वही पैदा हो सकता है। उससे आइंस्टाइन या स्टीफन हॉकिंग तो पैदा नहीं हो सकता। ये तो सवाल खुद से करने की ज़रूरत है आपको। दूसरी बात यह है कि इकोनॉमी में आपके पास नादरा है। नादरा के निज़ाम के तहत आप क्यों नहीं करते कि जितने भी लोग हैं उनका बैंकिंग का पूरे का पूरा सिस्टम वो उस पर शिफ्ट हो। आप जो नकद पैसों का लेन देन है उस पर पाबंदी लगाएं या कमी लाएं, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा बैंकों के जरिए ट्रांजेक्शन्स करें और आप पैसे पर हुकूमत की, सरकार की निगाह हो, उनको पता हो कि कौन सा पैसा इधर उधर जा रहा है। और जो पैसे भी आ रहे हैं बैंक में उनको टैक्स नेट में लाया जाए। ये तरीका है। दुनिया भर में जदीद जो कंप्यूटराइज सिस्टम है और पाकिस्तान का नादरा का निज़ाम काफ़ी बेहतर है, उसको इस्तेमाल किया जा सकता था, टैक्स नेट बढ़ाया जा सकता है। उसी तरह बेशुमार चीज़ें जो इकदाम करने की ज़रूरत है, लेकिन वो इकदाम करने की बजाय हमारे यहाँ शॉर्टकट के तरीके हैं। हमारे यहाँ ये होता है कि आज ही हो जाए या कल ही हो जाए या फलां आदमी कर देगा या फलां। ऐसे नहीं होगा। इस्लाहात लाना पड़ेंगी आपको। मालियाती सतह पर आपको मालूम होना चाहिए कि पीछे से प्रोफेशनल्स की खेप आ रही हो, आपने आसानी पैदा की हो, लोगों के लिए अमन हो ताकि लोग सरमायाकारी करें। जब आप गैर यकीनी की सूरत हाल खुद पैदा कर देते हैं, बेयकीनी खुद पैदा करते हैं, तो सरमायाकार तो नहीं आता। पैसा तो आता ही वहाँ है जहाँ यकीनी सूरत हाल हो, एक महफूज माहौल हो। जब महफूज माहौल नहीं होता तो सरमायाकार कभी पैसा नहीं लगाता। दुनिया का कोई सरमायाकार कभी उस जगह पर पैसा नहीं लगाता, उस मंडी में पैसे नहीं डालता जिस मंडी में बेयकीनी हो। ये अहम बात है। आप खुद बताइए, आपने बेहद मेहनत से करोड़ रुपया कमाया हो, क्या आप किसी ऐसे मुल्क में लगा देंगे जिसके बारे में आपको यही पता ना हो कि कल उसकी पॉलिसी क्या हो जाएगी, कल ये ना हो कि मेरा पैसा ही सारे का सारा डूब जाए, कल ये ना हो कि कोई बम ब्लास्ट वहां होना शुरू हो जाए। ऐसे जगहों पर पैसे लोग नहीं लगाते। तो बैनुल-अक़वामी सरमायाकार तब आएगा जब आप यकीनी सूरत हाल पैदा करेंगे, बेहतर माहौल पैदा करेंगे, टैक्स का एक बाकायदा निज़ाम मुतारिफ कराएंगे ताकि उसका वो जो सरमायाकार है उसे कोई बहुत सारी छूट भी मिले, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिले, और रफ्ता रफ्ता आप इसको अपने उस पर पैरों पर खड़ा करेंगे। तो ये इस्लाहात की ज़रूरत है। इस्लाहात करने को तैयार नहीं है हुकूमत। अच्छा, और आखिर में मुझे एक छोटी सी बात करनी है और मारा के हवाले से जो ये वाक़या पेश आया इसी हफ्ते, उसमें एक चीज़ अहम थी और वो ये कि जब ये शुरू में आया तो मीडिया पर ये रिपोर्टें थीं कि इसमें कोई 14-15 मज़दूर, पंजाबी मज़दूर, वो हलाक हो गए हैं, ये मारे गए हैं, और उनको बसों से उतार के शनाख्त करके, यानी शनाख्ती कार्ड देख के उनको कत्ल किया गया। बलूचिस्तान में इससे पहले भी ये वाक़यात होते रहे मज़दूरों को कत्ल करने वाले। तो ज़ाहिर है ये तो, और उसी पर मैंने एक ट्वीट भी किया था। और मज़े की बात है कि बलोच दोस्तों ने ये तो देखा नहीं कि वो कितने बजे ट्वीट किया था, और वो उसके बाद एक बाकायदा उनकी तरफ से भी ये जो एक प्रोपेगेंडा मुहिम है, वो हम सब ने सीख लिया ना कि प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दें। खैर, तो वो मुहिम शुरू। लेकिन मसला ये है कि अहम चीज़ नहीं समझे। अहम मैसेज है एक, उस ट्वीट में भी एक मैसेज है, और वो ये है कि कत्ल कोई भी हो, वो वर्दी में ही क्यों ना हो, कोई शख्स, कत्ल या तशद्दुद के वाक़यात की हिमायत मत कीजिए। यहाँ पर बलोच दोस्तों का एक पॉइंट ऑफ व्यू है, और वो ये कहते हैं जी कि चूंकि
पंजाब की या पाकिस्तान की या दीगर इलाकों की हम बरतरी को बलूचिस्तान में नहीं मानते, इसलिए हम मुसल्लह जद्दोजहद करने का हक रखते हैं। मैं ज़ाती तौर पर किसी भी किस्म की मुसल्लह जद्दोजहद को दुरुस्त नहीं मानता, उसकी वजूहात हैं। मेरी निगाह में तशद्दुद का वाक़या जैसे ही आपकी तरफ से होगा, उसका जवाब दिया जाएगा रियासत की तरफ से, और रियासत की तरफ से जवाब बहुत भारी होगा। उसका नुकसान है उसका नुकसान ये है कि कल तो आपने 14 अफराद, जो 14 सिक्योरिटी एहलकार थे, जिनके बारे में बाद में पता चला कि वो मजदूर नहीं थे, वो सिक्योरिटी एहलकार थे, 14 सिक्योरिटी एहलकार तो मार दिया आपने, लेकिन उसका नतीजा ये निकलेगा कि रियासत उससे ज्यादा ताकत का इस्तेमाल करेगी। मीडिया तो वहां पर है नहीं, वहां इंसानी हुकूक की जो खिलाफ वर्जियां होंगी वो रिकॉर्ड कैसे होंगी? यानी आपने जो मारे हैं वो तो पूरे के पूरे मुल्क में पहुंच गया कि आपने मारे हैं वो लोग, और उसके बदले में पूरे का पूरा सेंटिमेंट भी आपके खिलाफ हो गया। आपकी जो जायज हुकूक की मांग थी उस पर भी सवालिया निशान लग गए, आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा करने में भी आसानी हो गई। लेकिन अब आप ये बताइए कि आपके खिलाफ जो ऑपरेशन वहां पर होंगे, क्या मीडिया कवरेज होगी? नहीं होगी। वहां पर जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां होंगी उनका किसी और को पता चलेगा? नहीं पता चलेगा। तो अब मसला यह है कि तशद्दुद का वाक़या आपने कर दिया। याद रखिएगा, जब जब दो ग्रोहों के दरमियान तशद्दुद शुरू होता है, इसमें एक रियासत और एक कोई आम ग्रोह, तो फिर मामला ये होता है कि उसमें दो मुतहारिब ग्रोह लड़ रहे होते हैं, और किसी भी न्यूट्रल आंख से या गैर जानिबदार आंख से जब उसको देखा जाता है, तो फिर इवेंट टू इवेंट उसको देखा जा सकता है कि इस इवेंट में फलाने ज्यादती की और इस इवेंट में फलाने ज्यादती की। उसको कभी भी आप मजलूम और जालिम की नजर से नहीं देख सकते। गो के बलूचिस्तान में होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ, वहाँ मस्त शुदा लाशों का मिलना, गुमशुदा अफराद के हवाले से, ये तो मुसलसल बोलते ही रहते हैं और बोलते ही रहेंगे। जहाँ जहाँ इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी होगी हमारी आवाज़ आती रहेगी आपको। लेकिन एक चीज़ समझिए, वो ये कि जब आप तशद्दुद के किसी एक रास्ते को चुनते हैं, तो फिर आप खुद ब खुद तशद्दुद के दूसरे फरीक को ये इजाज़त भी दे देते हैं कि वो भी, यानी दो अफराद अगर लड़ रहे हों, तो फिर बाहर से देखने वाले को कैसे पता चलेगा कि मजलूम कौन है और जालिम कौन है? इसलिए सबसे पहले तो आप ये तय कीजिए कि तशद्दुद की बजाय सियासी तौर पर आज़ादी की लड़ाई भी, वो भी आपको सियासी और पुरअमन तरीके से लड़ना चाहिए। याद रखिए, पुरअमन तरीके से जो जद्दोजहद होती है उसको दुनिया की कोई ताकत नहीं तोड़ सकती। वो सबसे ज्यादा मजबूत वही एलिमेंट होता है क्योंकि उसमें मजलूमियत होती है। आप सच्चे मजलूम होते हैं, याद रखिएगा। जितने वरना जो आप, और इसके जो आप लॉजिकली ये कहेंगे यकीनन कि जी इस तरह तो हमें मारते रहें और लोग शहीद होते रहें। दुरुस्त बात है, शहादतें तो होती हैं, शहादतें तो होंगी, लोगों की जानें तो जा रही हैं, इंसानी हुकूक की पाबंदियां तो हो रही हैं, लेकिन आप याद रखिए कि जब तक आप मुत्तहिद नहीं होंगे, जब तक आप पाकिस्तान भर के दीगर हुकूक की तंजीमों के साथ जुड़ेंगे नहीं, जब तक आप दोस्त नहीं बनाएंगे, जब तक आप हथियारों की बजाय पुरअमन और सियासी तरीके से, मुदब्बराना तरीके से, फिक्र अंगेज तरीके से इंगेज नहीं करेंगे, दुनिया तक अपनी बात पुरअमन अंदाज से नहीं पहुंचाएंगे, उस वक्त तक आपको कभी भी दुनिया के स्टेज पे ये मौका नहीं मिलेगा। दुनिया के स्टेज पे याद रखिएगा, किसी भी महज़्ज़ब माशरे में जब आप अपनी आवाज़ उठाएंगे तो सबसे पहले आप सवाल किया जाएगा कि आप बंदूक बरदार तो नहीं है, क्योंकि बंदूक बरदार अगर आप होंगे तो आपको शायद अपने यहाँ जगह भी ना दें, सियासी पनाह भी नहीं मिलती ऐसे शख्स को, क्योंकि यहाँ की सोसाइटी समझती हैं कि अगर किसी शख्स ने बंदूक उठाई हुई है तो वो हमारे माशरे के लिए भी खतरा हो सकता है। तो बंदूक उठाने का कल्चर ये पिछली सदी का था। इस सदी में ये शायद इस कल्चर को शायद कोई महज़्ज़ब माशरा कबूल नहीं करेगा। तो इसलिए मेरी ज़ाती राय में पुरअमन तरीका बहुत ज़रूरी है। तो जो पहले मैंने कहा सुबह के मजदूर, मैं पंजाबी मजदूर हूँ और मेरी लाश मिली है, ये एक तो उस वक्त तक मुझे मालूम नहीं था, ज़ाहिर है वो जो खबर हमें तो मीडिया से ही खबर मिलेगी। लेकिन दूसरी बात ये कि जो भी आदमी हो वो बेशक वर्दी में ही क्यों ना हो, उसके कत्ल की हिमायत मत कीजिए। जश्न, इंसानी मौत पर जश्न कभी ना मनाइए, ये बेइंतहा ज़रूरी है। इंसान के मरने पर आप अगर खुश हो रहे हैं तो आपको ज़रूर अपने दिल और दिमाग से पूछना चाहिए कि आपको किस अंदाज की तरबियत की गई है और आप किस अंदाज के इंसान हैं। और तीसरी बात, पाकिस्तान में 70-72 साल से मरने वाला गरीब ही होता है। ये जो बसों से उतार के मारे गए, इनके लिबास देखिए, ये आपको करोड़पति नजर नहीं आएंगे, ये गरीब लोग ही हैं। इसकी मिसाल मैं इस तरह से आपको दे दूं कि मेरे वालिद फौज में थे। हमारे इलाके के ज़्यादातर लोग, जो जिस इलाके से मेरा ताल्लुक है, चकवाल और जेहलम और इस इलाके के लोग ज़्यादा हैं फौज में। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह कि ये इलाका बारानी है, यानी यहाँ पर बारिश होती है तो फसल होती है, बारिश नहीं होती तो फसल नहीं होती।
لوگ یہاں پر بیج دفن کرتے ہیں مٹی میں، اور اس کے بعد پھر دعا کرتے ہیں کہ بارش ہو. بارش ہوتی ہے تو روٹی مل جاتی ہے، بارش نہیں ہوتی تو بہت مصیبت ہوتی ہے. اس لیے وہاں کے لوگ ایک باقاعدہ آمدنی کے لیے وہ فوج میں بھرتی ہو جاتے ہیں. پہاڑی لوگ ہیں، مضبوط تو ہیں، سخت جان ہیں، تو اس لیے فوج میں بھرتی ہو جاتے ہیں، اور یہ بہت صدیوں سے چل رہا ہے سلسلہ. لیکن میں آپ کو صرف بتاؤں کہ میرے ابا گزشتہ دسمبر میں ان کا انتقال ہوا ہے، 20 دسمبر کو. ان کو اب آج 20 اپریل ہے، تو 5 ماہ ہو گئے ان کو، 4-5 ماہ. اس بیچ میں آپ کو سنجیدہ سے بتاؤں ایک بات. انہوں نے فوج میں 48 کی جنگ بھی لڑی، 65 کی جنگ بھی لڑی، 71 کی جنگ بھی لڑی، جنگی قیدی بھی رہے. لیکن وہ جس گھر میں فوت ہوئے ہیں وہ کرائے کا گھر تھا، اور ان کی پینشن اتنی نہیں ہے کہ وہ کرایہ بھی دے سکیں. اس کے لیے بھی اگر میری طرف سے وہ پیسے نہ جاتے ان کو مہینہ طور پر، تو ان کی زندگی شاید نہ گزر سکتی. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ ایک عام فوجی کی حالت یہ ہے. مزدور نہیں ہے کیا وہ؟ مسئلہ یہ کہ وردی پہننے یا نہ پہننے کی بات نہیں ہے. پروفیشنز لوگ بہت مجبوریوں میں آتے ہیں. لوگ یاد رکھیے کہ ایک عام فوجی فیصلہ ساز نہیں ہوتا. ایک عام فوجی بالکل ایک نوکری کی طرح ہی ہوتا ہے. یہ جو نیریٹو کیا ہوا کہ لوگ شاید شہادت کے جذبے سے آتے ہیں، اور بھائی لوگ نوکری کے لیے آتے ہیں. لوگوں کو نوکری نہیں ملتی ہے. آتے ہوں گے شہادت والے بھی، وہ بہت تھوڑے ہوتے ہیں. اصل میں لوگ نوکری کے لیے آتے ہیں. غریب لوگ ہیں، وہ ظاہر ہے پاکستان سے سب محبت کرتے ہیں. ایسا نہیں کہ پاکستان سے محبت نہیں کرتے، پاکستان سے محبت تو سب کرتے ہیں. جو سویلین ہوتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ نوکری کرتے ہیں بھائی. آپ ان کو ماریں نہیں، کسی کو بھی نہ ماریں. مارنا کوئی اچھی بات نہیں ہے. یہی تو روتے ہیں ہم کہ کسی بلوچ کی مست شدہ لاش ملتی ہے، یا کسی بلوچ کو گمشدہ کیا جاتا ہے. اگر بلوچ بھی کسی کو گمشدہ کرنے لگ جائیں گے تو پھر ہم بیٹھ کے کیا کریں گے؟ کیا کہیں گے کہ کس کے ساتھ ہیں ہم؟ پھر تو ہم ایونٹ ٹو ایونٹ بات کریں گے نا، کہ فلاں ایونٹ میں بلوچ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور فلاں ایونٹ میں کسی اور کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. ماضی میں آپ نے دیکھا ہے بے شمار دفعہ مزدور وہاں پر، پنجابی مزدور یا سندھی مزدور یا دیگر مزدوروں کو مارا گیا ہے. تو یہ رویے ختم کرنے کی ضرورت ہے. تشدد کے راستے کی حمایت مت کیجیے، یہ بے حد ضروری ہے. اور آخر میں جو مجھے بات کرنا ہے وہ یہ کہ طریقہ یہی ہونا چاہیے کہ آپ دیگر جو برادریاں ہیں، تنظیمیں ہیں، تحریکیں ہیں، ان کے ساتھ جڑیں، ان کے ساتھ بات کریں، مکالمت کریں، اپنی بات بیان کریں، پرامن رہیں، سکون کے ساتھ اپنی بات کریں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. آپ کے ہاں علمی ماحول ہو، آپ بڑی تلخ بات بھی بہت آرام اور دلیل کے ساتھ کر سکیں. یہ بہت ضروری ہے. جب تک ہم معاشرے میں یہ پیدا نہیں کریں گے، اس وقت تک یہ معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا. آپ کے حقوق جائز بھی ہوں، اگر آپ نے تشدد کا راستہ اختیار کیا تو آپ نے ایک طاقت کو آواز دے دی ہے کہ اب وہ طاقت استعمال کر سکے. یعنی طاقت کے استعمال کا جواز مل جاتا ہے کسی اور کو، دوسرے فریق کو، جب آپ طاقت کا استعمال کرتے ہیں. بے شک اب اس کی مثال میں آپ کو فلسطین اور اسرائیل کی دیتا ہوں. ایک طرف مغربی کنارہ ہے جہاں پر الفتح، جو فتح ہے تنظیم، اس کی حکومت ہے محمود عباس والی. دوسری طرف غزہ پٹی ہے جہاں پر حماس کی حکومت ہے. حماس میں اسرائیل جاتا ہے اور وہاں پر جا کے وہ بمباری بھی کرتا ہے، اور وہ وہاں جا کے لوگوں کو قتل بھی کرتا ہے. مغربی کنارے اور لوگ، پوری دنیا اس پر کوئی زیادہ شور نہیں مچاتی. مغربی کنارے میں جب ایسا کوئی کرتا ہے وہ کام، تو پوری دنیا اس پر شور مچاتی ہے، اور اس کو برا بھلا کہا جاتا ہے، اس کی مذمت کی جاتی ہے. وجہ کیا ہے؟ حماس کی طرف سے راکٹس داغے جاتے ہیں، حماس کی طرف سے پتھراؤ ہوتا ہے، حماس کی طرف سے اس طرح کے کام ہوتے ہیں. ظاہر ہے اس کے پاس جو طاقت ہے وہ اسی طاقت کا استعمال کرے گا نا. تو حماس کے پاس جو طاقت ہے وہ یہ ہوتی ہے. اس کے جواب میں جو اسرائیل کی طرف سے ایک ظالمانہ اور طاقتور ترین رسپانس ہوتا ہے، رد عمل ہوتا ہے، طاقت کا استعمال ہوتا ہے، اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. دوسری طرف جو محمود عباس کا جو مغربی کنارہ ہے، اس علاقے میں لوگ سخت بات بھی کرتے ہیں. خیر پتھراؤ کے واقعات بھی مشرقی یروشلم میں ہوتے ہیں، لیکن نارملی جو عالمی سطح پر جو امیج ہے وہ یہ ہے کہ وہ پرامن لوگ ہیں، وہ بہت پرامن جدوجہد کر رہے ہیں، اس لیے ان کی حمایت ہوتی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ جب کسی ایک فریق کی طرف سے طاقت کا استعمال ہوتا ہے تو اصل میں وہ طاقت کے استعمال کا جواز بھی بن جاتا ہے. اس لیے میری رائے میں، آپ اس سے اگری کرنا، بہت سارے بلوچ دوست ہوں گے شاید ان کو میری بات ٹھیک نہ لگے، لیکن میرا ذاتی رائے یہ ہے کہ طاقت کا استعمال کسی صورت یا تشدد کا استعمال کسی صورت یہ جائز نہیں ہے. اس کو جائز مت سمجھیں. دوسری بات یہ کہ قتل پر، انسانی ہلاکت پر، انسانی جان جانے پر جشن مت منائیے. یہ کوئی اچھا انسان جشن نہیں منا سکتا. تو اس لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ سیاسی رہیے،
دستوری رہیے، پرامن رہیے، متحد رہیے، دوسروں کو دوست بنائیے، اپنی آواز پہنچائیے اور اس انداز سے جد و جہد کیجیے. یہ بہت مؤثر اور دیر رس اور پائیدار جد و جہد اسی طرح ہو سکے گی. اب آپ کا کوئی سوال ہو تو بات کریں. آپ کیوں بلوچوں کو خواہ مخواہ اور ماڑا سانے کے ملوث ہونے پر تلے ہوئے ہو؟ نہیں، میں یہ عنایت اللہ صاحب، یہ اس لیے کہ جو ایک بلوچ تنظیم تھی، اس نے تو خیر اس کی براس نام انہوں نے ذمہ داری قبول کی بھی، لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بلوچ اس میں ملوث تھے کہ نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے بلوچوں نے اس کا دفاع کیا. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ نے ان کو مزدور کہہ دیا ہے، اور یہ وہ مذاق اڑا رہے تھے کہ جی فوجیوں کی تصویریں لگا کے وہ کہہ رہے تھے کہ آپ ان کو مزدور کریں. ہاں مزدور ہیں بھائی، وہ بھی مزدور ہیں. اس ملک میں پچھلے 70 سال میں جو فیصلہ سازی ہے وہ بیچارے غریب سپاہی نہیں کرتے، نہ ان کا کوئی قصور ہے. تو اس لیے یہ ہم نے فلاں کو غریب آدمی کو پکڑ لیا اور اس کو مار دیا. کیوں مار دیا بھائی آپ نے؟ آپ کسی کو نہیں مار سکتے، کسی کو نہیں مارنا. آپ نے کسی کو نہیں مارنا چاہیے. نہ فوجیوں کو حق ہے کہ آپ کو ماریں، نہ آپ کو حق ہے کہ فوجیوں کو ماریں. معاملات مکالمت کے ذریعے حل کرنا پڑیں گے آپ کو آخر میں. آپ کہہ رہے ہیں ہمیں مارنے والے بھی آپ کے یہی غریب فوجی ہیں. جی مارنے والے آپ کے غریب فوجی ہیں تو ہم ان کی، میں تو پوری شدت سے، آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ میں نے تو ہمیشہ آپ کے خلاف ظلم کا استعمال ہوا ہے، طاقت کا استعمال ہوا ہے، تو میں تو پوری شدت کے ساتھ اس کو مذمت کی ہے. تو پھر اگر آپ کی طرف سے ایسا کوئی واقعہ ہوگا تو مجھے اس کی بھی مذمت کا حق تو دیجیے نا. ورنہ تو یہ وہی بات ہو جائے گی کہ وہ ظلم کرے تو آپ مذمت کریں، کیونکہ آپ پوچھیں گے کہ آتے بھائی آپ نے تو مذمت نہیں کی، فلاں علاقے میں زیادتی ہوئی ہے. اور جب ہم زیادتی کریں تو پھر آپ نہیں، تو یہ فوجی بھی تو یہ کرواتے ہیں ہم سے کہ جی ہم زیادتی کریں تو آپ مذمت نہ کریں، اور وہ زیادتی کریں تو آپ وہی مذمت کریں. تو یہ کام نہیں. مجھے نیوٹرل رہنا ہے. جہاں انسانی زیادتی ہوگی، انسان کے ساتھ زیادتی ہوگی، انسانی حقوق کی پامالی ہوگی، وہ آپ کریں کہ فوجی کریں، میرا قلم اسٹریٹ اوے اس پر بات کرے گا. اچھا جی، ایک دوست کہہ رہے ہیں کہ سولجرز آفٹر ریٹائرمنٹ لک فار دا سیکورٹی گارڈ. جی بالکل ظاہر ہے، غریب لوگ ہیں بھائی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرے ابا ریٹائرمنٹ کے بعد کچھ عرصے بعد تک وہ ایک سیکورٹی فرم تھی، اس میں وہ مینیجر کا کام بھی کرتے رہے تاکہ روزی روٹی گھر والوں کی چلتی رہے، کیونکہ ہم اس وقت چھوٹے تھے. میں جب پیدا ہوں تو ابا اس وقت 32 سال کی نوکری، غالباً 30-32 سال کی نوکری کر کے وہ ریٹائرڈ بھی ہو چکے تھے. تو اس سے اندازہ لگائیے کہ کیا تنخواہ ہوگی ان کی اور کیا ہوگا. بہرحال آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. میں کوشش کروں گا کہ آپ سے رابطہ رہے. یہ اس بیٹھک کو تمام دوستوں تک پہنچا دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے، اور جلد آپ سے ملاقات ہوگی. کوئی سوال ہو تو ضرور آپ بھیج سکتے ہیں. ایک دوست فرماتے ہیں جی کہ عاطف بھائی زندہ باد. عمل کا رد عمل تو ہوتا ہے، لیکن مصیبت یہ میری ذاتی رائے میں، اگر آپ عمل کا رد عمل کریں گے تو پھر اس کا تو کوئی حل نہیں ہے نا. کیونکہ آپ کا عمل ہے تو کسی کا عمل ہے اور آپ نے رد عمل کیا تو پھر وہ اس کا ایک اور عمل ہے، تو پھر آپ رد عمل کرتے رہیں. تشدد ایک پرپیچول چیز ہو جاتی ہے، اس کو پھر آپ روک نہیں سکتے. کیونکہ آپ قتل کریں گے تو آپ جواز دے دیں گے کہ آپ کو بھی قتل کیا جائے، تو یہ تو پھر سلسلہ کبھی رک نہیں سکتا. اپنا خیال رکھیے گا. جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم.